अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। मेरा बचपन बहुत सख्त और कठिन था। हर लम्हा जैसे एक इम्तिहान था जिसमें माँ का सब्र, उनका दर्द और बाप का गुस्सा एक ही छत के नीचे कैद थे। कमरों की दीवारें मिट्टी से मिली हुई, छत से पानी टपकता, सर्दी में हर चीज नम हो जाती। वो दिन आज भी मेरी आंखों के पीछे एक धुंधले मंजर की तरह हैं। तल्ख मगर भुलाए नहीं भूलते। अब्बा एक बस के कंडक्टर थे। शाम को घर आते तो थके हुए, चिड़चिड़े और गुस्से से भरे हुए। छोटी छोटी बात पर उनका गुस्सा फूट पड़ता। सालन ज्यादा नमकीन हो गया, कपड़े देर से धुले या कोई मामूली सी गलती अक्सर माँ ही पर उनके गुस्से का निशाना बनती। कभी थप्पड़, कभी लात और कभी ऐसी चीखें कि सारा मोहल्ला सुनता। एक दिन वो हद से बढ़ गए। माँ को इतना मारा कि उनके चेहरे से खून बहने लगा। मैं छोटा सा बच्चा था मगर वो मंजर मेरी रूह पर नक्श हो गया। फिर अब्बा ने ठंडे लहजे में माँ को तलाक दे दी और हमें घर से निकाल दिया। वो रात मेरी जिंदगी की सयाह तरीन रात थी जिसे मैं भुलाए नहीं भूलता। माँ ने मुझे गोद में लिया और हम बस स्टैंड के कोने में जा बैठे। बारिश हो रही थी, माँ की आंखों से आंसू बह रहे थे मगर होंठों पर एक दुआ थी। उस रात के बाद हमारी जिंदगी एक मुसलसल जद्दोजहद बन गई। पहले एक छोटा सा कमरा मिला, फिर वक्त के साथ साथ खाने, कपड़ों और छत के लिए जंग शुरू हो गई। माँ दिन रात काम करती, बर्तन धोना, कपड़े धोना, दूसरों के बच्चों की देखभाल। एक हाथ पहले ही कमजोर था मगर फिर भी वो सब कुछ खुद करती रही। मैं उनके हाथों की सूजन और थकन देखकर अंदर से टूट सा जाता मगर उनके चेहरे पर हमेशा सब्र ही रहता। मुझे अपनी माँ को यूं काम करते देखना बर्दाश्त नहीं होता था। बचपन से ही मेरे दिल में सिर्फ एक ख्वाहिश थी, माँ को सुकून देना, उनसे कभी कोई काम न करवाना। इसीलिए मैंने खेलना भी छोड़ दिया था और अपनी पूरी जिंदगी पढ़ाई के हवाले कर दी। माँ ने मुझे सरकारी स्कूल में दाखिल करवाया। मैं पहले दिन से ही पढ़ाई में आगे था। असातिज़ा हैरान रह जाते। मेरी लगन देखकर उन्होंने मुझे अगली जमात में भेज दिया। मैं हमेशा अव्वल आता रहा। जब मैट्रिक का इम्तिहान दिए तो पूरे जिले में मेरे अच्छे नंबर थे। मैं दूसरे नंबर पर आया था। पढ़ाई के साथ साथ मैंने ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया ताकि खर्चा निकल आए। सुबह यूनिवर्सिटी जाता, शाम को ट्यूशन, रात को पढ़ाई। घर आता तो माँ मेरा इंतजार कर रही होती। मैं अक्सर उनके लिए चाय बनाता, उनके हाथ चूमता, उनके बालों में कंघी करता। माँ कहती, चंदा, मैं रात में पढ़ता रहता था तो वो कहती, सो जा, तेरा दिमाग खराब हो जाएगा, क्यों इतना पढ़ता है, मैं तेरे लिए मेहनत करती हूँ ना। वो मेरे लिए, मैं उनके लिए कुल कायनात थे। मैं मुस्कुरा देता, मैं मगर मेरा मकसद साफ था, सिर्फ माँ को सुकून देना। मैं किसी तरह अपने आप को इस काबिल बनाना चाहता था कि मेरी माँ को कोई दुख ना हो, कोई काम ना करना पड़े। इसीलिए मैं दिन रात मेहनत कर रहा था। आखिरकार मेरी मेहनत रंग लाई। मैंने मेडिसिन में डिग्री हासिल की मगर नौकरी आसान ना थी। एक गांव के करीब ही कंपनी में मैंने बेतहाशा दफा कोशिश की लेकिन मैं वहां नहीं लग सका। मुझे वहां इंटर्नशिप तक ना मिली। मजबूरन दूसरे शहर जाना पड़ा जहां 10,000 की लैब जॉब मिली। सारा दिन मेहनत करता और रात को आकर एक रोटी और एक कप चाय के साथ मैं रात गुजार देता क्योंकि मैं पैसे बचाता था। कुछ पैसे माँ को भी भेजता था और माँ का जुदाई का गम वो भी मैं सह रहा था क्योंकि सबसे बड़ा दुख मेरे लिए मेरी माँ की दूरी थी। 6 माह बाद ही मैं इंटर्नशिप करके वापस गांव लौट गया। जब मैं घर पहुंचा तो माँ ने मुझे देखा और रो पड़ी क्योंकि वो जानती थी मैंने अनथक मेहनत की है और उन्होंने मेरी जुदाई का गम सहा है। मैंने खुद भी। तो दोबारा मैंने फिर उसी कंपनी में कोशिशें करना कर दी मगर किस्मत खामोश थी। मैंने हिम्मत नहीं हारी, फिर से ट्यूशन पढ़ाने लगा, बस इतना कमाता कि हमारा पेट भर जाए। माँ हर दिन मेरे लिए दुआ करती और मुझसे कहती, चंदा, गम न कर, तुझे एक दिन अच्छी नौकरी जरूर मिलेगी। मैं उन्हीं की तो दुआओं पर जी रहा था। एक दिन फिर किस्मत ने दरवाजा खटखटाया। मैं कंपनी के गेट पर खड़ा था। अंदर से एक बड़ी गाड़ी निकली। उसमें से एक साहब निकले जिन्होंने बहुत अच्छा लिबास पहना हुआ था। नर्म लहजा। उन्होंने पूछा, बेटा क्यों खड़े हो? मैंने सारा हाल सुना दिया। वो बोले, कल मेरे दफ्तर आ जाना। मैं अगले दिन माँ की दुआएं लेकर निकला। दफ्तर पहुंचा तो दर्जनों लड़के फाइलें लिए इंतजार में थे। घंटे गुजर गए, सब चले गए, मैं रह गया। रात के करीब 8 बजे साहब बाहर आए ऑफिस से और बोले, आओ मेरे साथ। मैं हैरान हुआ, इन्होंने तो मेरा इंटरव्यू तक नहीं लिया। वो मुझे सीधा प्रोडक्शन एरिया की
طرف لے گئے۔ یہ پورا سیکشن تمہاری ذمہ داری ہے، سنبھال لوگے تم؟ میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا اور پھر اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں نے کہا سر میں کوشش کروں گا۔ انہوں نے کہا کل صبح آ جانا، کل مینیجر کا آخری دن ہے۔ میں خوشی سے گھر پہنچا، ماں انتظار میں تھیں، پانی کا گلاس پکڑایا، بولی کیا ہوا بیٹا؟ میں نے سب بتا دیا۔ وہ مسکرائیں، تم مت گھبراؤ چندا، کامیابی تمہاری قدم چومے گی۔ ان کی باتوں میں یقین تھا جو میرے لیے ایک ایمان تھا۔ اگلے دن میں نے نیا کام سنبھالا، آہستہ آہستہ میں وہ کام سیکھ گیا کیونکہ مینیجر بہت اچھا انسان تھا۔ اس نے مجھے تمام کام سکھا دیا اور یہ بھی کہا یہ صاحب بہت اچھے ہیں۔ پھر یوں ہی دن گزرتے رہے۔ تقریباً 10 دنوں کے بعد مجھے صاحب نے اپنے روم میں بلوایا، مجھ سے کہا تم بھی بھلے انسان ہو، تم نے مجھے آج تک نہیں پوچھا کہ میری تنخواہ کیا ہے۔ بہرحال جتنی تنخواہ ہم مینیجر کو دیتے تھے اس سے تھوڑی کم دیں گے لیکن وقت کے ساتھ نہیں کر دیں گے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر جب انہوں نے تنخواہ بتائی تو وہ میں پورے سال ٹیوشنز بھی پڑھاتا تو بھی میں اتنے پیسے نہیں بنا پاتا جتنی وہ مجھے ایک ماہ کی تنخواہ دے رہے تھے۔ وہ میں سن کر حیران بہت ہوا۔ مجھے یاد ہے جب میں شام کے ٹائم گھر پہنچا تھا تو میں نے اپنی ماں کو خوشی سے بتایا تو وہ حیران ہو گئیں، پھر رونے پڑیں۔ کہا بیٹا ہم اتنے پیسوں کا کیا کریں گے؟ وہ بھولی تھیں، ان کو کیا پتا تھا۔ میں نے کہا میں اپنی ماں کے لیے بہت بڑی کوٹھی بناؤں گا، ان کے لیے نوکر چاکر رکھوں گا، اب میری ماں بیٹھ کر کھائیں گی، ان کو سکون ہی سکون ہوگا۔ میرا خواب بھی یہی تھا۔ پھر چند ماہ بعد کمپنی نے مجھے گاڑی بھی دے دی۔ پھر میں جس دن مجھے گاڑی ملی میں وہ گاڑی لے کر اپنی گھر کی طرف روانہ ہوا۔ خوشی خوشی میں جا رہا تھا، جب گلی کے نکتر پر گاڑی پہنچی تو میں نے دیکھا لوگوں کا ہجوم تھا میرے گھر کے سامنے۔ میں بھاگا، زمین پر میری ماں سانسیں ٹوٹ رہی تھیں، وہ دل کا دورہ پڑنے سے گر گئی تھیں۔ کسی کو میرے دفتر کے بارے میں پتہ نہ تھا تو تبھی وہ مجھے اطلاع نہ کر سکے۔ میں نے اپنی ماں کو جلدی سے اٹھایا، اپنی گود میں اٹھایا اور جلدی سے گاڑی طرف لپکا، لیکن گاڑی تک لانے تک ان کی سانسیں ٹوٹ گئیں میرے ہاتھوں میں ہی، اور میں دیکھتا رہ گیا۔ ان کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے، نہ کوئی لفظ نہ کوئی سانس، بس آنکھوں میں خاموشی۔ ایسا لگا جیسے میری دنیا رک گئی ہو۔ میں زمین پر بیٹھ گیا، روتا گیا، چیختا گیا، ماں جی آنکھیں کھولو، دیکھو نا تمہارا چندہ گاڑی لایا ہے، ماں جی کچھ تو بولو، آنکھیں کھولو نا، ماں جی میں تیرے لیے گاڑی لایا ہوں، ایک دفعہ گاڑی تو دیکھ لو، میرے ساتھ بیٹھو، ہم شہر جائیں گے، میں نے آپ کو بہت ساری خریداری کروانی ہے، تیرے پسند کے کپڑے دلوانے ہیں، تجھے گھمانا ہے، تجھے پھرانا ہے، تجھے باہر سے کھانا کھلانا ہے، ماں جی آنکھیں کھولے نا آپ۔ مگر میری ماں وہ تو چلی گئی، ایسا لگا میرا دل کسی نے دبا دیا ہو، کسی نے مجھ قیامت ڈھا دی ہو۔ میں چیختا رہا، لوگ محلے کے لوگ مجھے ہٹاتے رہے لیکن میں نے اپنی ماں کو نہ چھوڑا اور میں چیختا رہا، بولتا رہا ماں مجھے مت چھوڑ کے جاؤ، تیرے سوا میرا کوئی نہیں اس دنیا میں۔ پر ماں نے آنکھیں نہ کھولی اور میری دنیا اجڑ گئی، میری ماں مجھ سے دور چلی